अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, मैं हूं मोहम्मद हसन और आज हम बात करेंगे इराक़ के महान लीडर सद्दाम हुसैन के बारे में। तो शुरू करने से पहले हमारे चैनल मलिक टीवी को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच जाए। सद्दाम हुसैन की पैदाइश 28 अप्रैल 1937 ईस्वी में हुई और वफ़ात 30 दिसंबर 2006 में हुई। साबिक इराक़ी सदर और बिआसत पार्टी के सरबराह जो बगदाद के शिमाल में वाक़ शहर तकरीत के गरीब घराने में पैदा हुए। वालिद की जल्द ही वफ़ात के बाद उनकी वालिदा उन्हें अपने रिश्तेदारों के पास छोड़कर किसी और गांव चली गईं। चंद साल बाद उन्होंने दूसरी शादी कर ली। सौतेले वालिद के साथ सद्दाम हुसैन का बर्ताव अच्छा न था। सद्दाम हुसैन के लिए ज़िंदगी मुश्किल थी और इसराइली मुअर्रिख़ इम्ताज़िया बैरून बताते हैं मोहल्ले के बच्चे नौउम्र सद्दाम का मजाक उड़ाते थे। सद्दाम हुसैन के बारे में कहा जाता है कि उस अरसे के दौरान वो कदरे तन्हा रहते थे और आसपास के लड़कों पर धौंस भी जमाते थे। 12 बरस की उम्र में उन्होंने अपना घर छोड़ा और तकरीत में अपने एक चचा के साथ रहने लगे। उनके ये चचा यूं तो उस्ताद थे, लेकिन तारीख़ इराक़ पर किताब द मॉडर्न हिस्ट्री ऑफ इराक़ के मुसन्निफ़ा पेबी मार्क कहती हैं कि उनका माजी ख़ास दिलचस्प था। तो आइए उनके बारे में जानते हैं। नाज़रीन, सद्दाम हुसैन की ज़िंदगी के बारे में हमने वीडियो पहले बनाई है। वो वीडियो अगर आपने नहीं देखी तो लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वो जाकर आप देख लें। आज हम बात करेंगे कि सद्दाम हुसैन को फांसी क्यों हुई और कब हुई। तो नाज़रीन, सद्दाम हुसैन को जब फांसी हुई तो उनकी फांसी पर अमरीकी फ़ौजी भी रोए थे। इराक़ के साबिक सदर सद्दाम हुसैन की सिक्योरिटी पर मामूर 12 अमरीकी फ़ौजी उनकी ज़िंदगी के बेहतरीन दोस्त तो न थे, लेकिन वो उनके आखिरी अय्याम में बेहतरीन साथी रहे। ये 551 मिलिट्री पुलिस कंपनियों से मुंतखब हुए थे और उन्हें सुपर 12 कहा जाता है। उन मुहाफ़िज़ों में से एक वर्ल्ड वार्ड नूरपुर थे जिन्होंने द प्रिजनर इन हिज पैलेस किताब लिखी, जिसमें उन्होंने सद्दाम हुसैन की ज़िंदगी के आखिरी दिनों के बारे में लिखा। बाड़ नूरपुर का कहना है कि जब सद्दाम हुसैन को फांसी देने वाले अहलकारों के सुपुर्द किया जा रहा था तो उनके तमाम मुहाफ़िज़ों की आंखों में आंसू थे। अपने एक साथी एडम फोगरसन का हवाला देते हुए किताब के मुसन्निफ़ वलवार्ड नूर ने लिखा कि हमने सद्दाम को कभी भी नफ्सियाती मरीज़ और कातिल के तौर पर नहीं देखा, हम उसे ग्रैंड फादर के तौर पर देखते थे। इराक़ के साबिक सदर सद्दाम हुसैन को अपने 148 मुखालिफिन के कत्ल के जुर्म में सज़ा दी गई थी। वो कहते हैं कि जब सद्दाम हुसैन अपने आखिरी दिनों में अमेरिकी गुलकार मेरे जे ब्लेज़र्ड के गाने सुना करते थे और वो अपनी कीमती एक्सरसाइज बाइक, जिसे वो पोनी कहते थे, उस पर भी बैठा करते थे। नाज़रीन, सद्दाम हुसैन मीठा खाने के बहुत ही शौकीन थे और हर वक्त उन्हें मुफरद खाने का दिल करता था। बाड़ नूरपुर कहते हैं कि आखिरी अय्याम में सद्दाम हुसैन का दूसरों के साथ रुया बहुत नरम था और उन्होंने ये तासुर नहीं छोड़ा कि वो बहुत जालिम हुक्मरान थे। सद्दाम हुसैन को सिगार पीने का बहुत शौक़ था, जिसे वो अपने पास रखा करते थे। वो कहते थे कि उन्हें सिगार का इस्तेमाल फेडल कास्त्रो ने सिखाया था। उन्हें बागबानी का भी बहुत शौक़ था। वो अपने कैद खाने के गिर्द मौजूद बिखरी हुई झाड़ियों को खूबसूरत फूलों के तौर पर लेते थे। सद्दाम अपनी खुराक के हवाले से भी बहुत हसास थे। नाश्ते में पहले ऑमलेट, फिर मुनफ़ज़ और फिर ताज़ा फल खाते थे, लेकिन अगर ऑमलेट कहीं से भी टूट जाता तो वो उसे खाने से इनकार कर देते थे। बाड़ नूरपुर कहते हैं कि सद्दाम ने एक बार अपने बेटे के हवाले से एक वाक़या सुनाया और वो बयान करते हैं कि एक दिन सद्दाम के बेटे उदय की पार्टी में बहुत से लोग ज़ख्मी और हलाक हो गए थे। सद्दाम ने गुस्से में हुक्म दिया कि उदय की तमाम गाड़ियों को आग लगा दी जाए। सद्दाम कहते थे कि उन्होंने बेटे की तमाम कीमती गाड़ियों, जिनमें फ़रारी, पोर्शे भी शामिल थीं। एक बार एक अमरीकी सिपाही जो कि सद्दाम की हिफाजत पर मामूर थे, उन्होंने अपने भाई की मौत के बारे में बताया तो जवाब में सद्दाम ने कहा, तुम मुझे आज से अपना भाई समझो।
انہوں نے ایک دوسرے محافظ سے کہا کہ اگر مجھے میرے اپنے پیسے کو استعمال کرنے کی اجازت ملے تو میں تمہارے بیٹے کی تعلیم کے اخراجات ادا کرنے کے لیے تیار ہوں۔ مصنف کا کہنا ہے کہ ایک شب ہم نے دیکھا کہ ایک 20 سالہ سپاہی ڈوسن اپنے سائز سے بڑا سوٹ پہن کر گھوم رہا تھا۔ بعد میں پتہ چلا کہ اس نے صدام حسین کی جانب سے تحفے میں دیا گیا سوٹ پہن رکھا تھا۔ بارڈ نورپور لکھتے ہیں کہ بہت دن تک ہم ڈوسن کا مذاق اڑاتے رہے، لیکن اس نے پھر بھی سوٹ پہنے رکھا، اور جب وہ چلتا تھا تو ایسے لگتا تھا کہ وہ فیشن شو میں کیٹ واک کر رہا ہے۔ اگرچہ صدام کے محافظوں کو حکم دیا گیا تھا کہ وہ اس کے قریب نہ جائیں، لیکن جیسے جیسے وقت گزرتا گیا محافظوں کی صدام سے دوستی بڑھتی گئی۔ مقدمے کے دوران صدام حسین کو 2 جیلوں میں رکھا گیا تھا۔ پہلی جیل بغداد میں موجود انٹرنیشنل ٹریبونل کا تہہ خانہ اور دوسری شمالی بغداد میں موجود ان کا محل تھی۔ یہ محل ایک جزیرے پر تھا جس تک پہنچنے کے لیے پل کا استعمال کیا جاتا تھا۔ بارڈ نورپور کہتے ہیں کہ ہم نے صدام کو اس سے زیادہ نہیں دیا جس کے وہ حقدار تھے، لیکن ہم نے کبھی بھی ان کی تضحیک نہیں کی، یعنی کبھی بھی مذاق نہیں اڑایا۔ اسٹیو اور کرس ٹاسکر سمیت دیگر محافظوں نے اسٹور روم کو صدام کا دفتر بنانے کی کوشش کی، اور منصوبہ یہ تھا کہ صدام کو سرپرائز دیا جائے۔ اسٹور روم میں پڑے سامان سے چمڑے کی ایک کرسی اور ایک چھوٹی سی میز کو نکالا، اور میز پر ایک چھوٹا سا جھنڈا رکھا دیا گیا، اور یہ سب اس لیے کیا گیا تھا تاکہ ہم آفس کا ایک ماحول پیدا کر سکیں۔ اور جیسے ہی صدام حسین کمرے میں داخل ہوئے، ایک سپاہی نے میز کی گرد صاف کرنا شروع کر دی۔ یہ دیکھ کر صدام اونچی آواز میں ہنسنے لگے اور کرسی پر بیٹھ گئے۔ ان کی سیکیورٹی پر مامور سپاہی ان کے سامنے موجود کرسی پر بیٹھ گیا۔ یہ منظر ایسا تھا جیسے صدام عدالت میں موجود ہیں۔ بارڈ نورپور کہتے ہیں کہ سپاہیوں کی یہی کوشش تھی کہ صدام کو خوش کیا جائے۔ جواب میں صدام بھی ان کے ساتھ مذاق کیا کرتے تھے اور ماحول کو خوشگوار رکھتے تھے۔ بہت سے سپاہیوں نے بعد میں بارڈ نورپور سے کہا کہ انہیں اس بات پر پورا یقین تھا کہ اگر ان کے ساتھ کچھ برا ہوتا تو صدام ان کے لیے اپنی زندگی کی پرواہ بھی نہیں کرتے۔ جب بھی صدام کو وقت ملتا تھا تو وہ سپاہیوں سے پوچھتے تھے کہ ان کے خاندان کی حفاظت کون کرتا ہے۔ اس کتاب کا سب سے حیران کن حصہ وہ ہے جس میں بتایا گیا کہ امریکہ کا دشمن سمجھے جانے والے صدام حسین کی موت پر سپاہی بہت غمگین ہوئے۔ ان سپاہیوں میں شامل ایڈم روتھرسن نے بارڈ نورپور کو بتایا کہ جب صدام کو پھانسی دی گئی ہمیں لگا ہم نے اسے دھوکہ دیا ہے۔ ہم خود کو قاتل تصور کرتے تھے، ہمیں لگا جیسے ہم نے ایک ایسے شخص کو قتل کر دیا ہے جو ہمارے بہت قریب تھا۔ جب صدام حسین کو پھانسی دے دی گئی اور ان کی لاش کو باہر لایا گیا تو باہر موجود ہجوم میں شامل لوگوں نے ان پر تھوکنا شروع کر دیا اور انہیں گالیاں دینے لگے۔ بارڈ نورپور لکھتے ہیں کہ 12 میں سے ایک نے کوشش کی کہ وہ ہجوم کو ایسا کرنے سے روکیں، تاہم ان کے ساتھیوں نے اسے واپس کھینچ لیا۔ ایک اور سپاہی اسٹیو نے اپنی کی فوج سے استعفیٰ دے دیا۔ اسٹیو اس وقت جارجیا میں اسلحے سے متعلق ٹریننگ دیتے تھے۔ اسٹیو کے مطابق انہیں کہا گیا تھا کہ وہ صدام کی لاش کی بے حرمتی کرنے والوں سے نہ الجھیں۔ مصنف کا کہنا ہے کہ اپنے آخری ایام میں صدام حسین کو بھروسہ تھا کہ انہیں پھانسی نہیں دی جائے گی۔ 30 دسمبر 2006 کو صدام حسین کو صبح 3 بجے اٹھایا گیا۔ انہیں بتایا گیا کہ انہیں کچھ ہی دیر میں پھانسی دے دی جائے گی۔ صدام حسین مایوس ہوئے اور خاموشی سے جا کر نہائے اور پھانسی کے لیے خود کو تیار کرنے لگے۔ اپنی پھانسی سے کچھ ہی دیر پہلے صدام نے اسٹیو کو باہر بلایا اور اپنی کلائی پر بندھی گھڑی اسے دے دی۔ اب بھی جارجیا میں اسٹیو کے گھر میں وہ گھڑی محفوظ ہے اور اس میں سے ٹک ٹک کی آواز سنائی دیتی ہے۔ تو ناظرین، یہ تھی صدام حسین کے بارے میں مختصر سی اہم معلومات۔ اگر آپ کو اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور ہمارے چینل ملک ٹی وی کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں تاکہ ہر ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ تک سب سے پہلے پہنچ جائے۔